आफ्टर द ब्रेक आज है 26 फरवरी और इंशाल्लाह कल है 27 फरवरी, जिसको तारीख में लिखा जाएगा सरप्राइज डे के नाम से। ये वो दिन है जब भारत ने की पाकिस्तान में दरअंदाजी और भारत को खानी पड़ी मुंह की और दुनिया जहान में जिल्लत और रुसवाई का सामना भी करना पड़ा। After me very well, they are thorough gentlemen, starting from the captain who rescued me from the mob and from his jawan, from the soldiers, and thereafter the officers into the unit which I was taken to. Okay. This is what I would expect my army to behave as, and I am very impressed by the Pakistani army. पाकिस्तान जिंदाबाद। और हम आपकी मुलाकात भी कराएंगे उन हीरो से जिनकी तारीफ, जिनकी जुर्रत, बहादुरी और हॉस्पिटैलिटी की तारीफ तो दुश्मन खुद भी कर, और आपने अभिनंदन को सुना भी जो अभिनंदन ने कहा। तो इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं स्क्वाड्रन लीडर दानिश अहमद साहब और साथ में फ्लाइट लेफ्टिनेंट हमारे साथ हमाद अरशद मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी सर, एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। हमारे लिए बड़े ऑनर की बात है कि आज के दिन आपने बाखबर सवेरा में हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो मैं दानिश साहब आपसे पूछना चाहूँगी, अपनी कितने अरसे से आप पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ मुंसलिक और अपनी फील्ड के वाले से, अपनी जॉब के वाले से लोगों को बताइएगा। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम में इनवाइट किया। मेरा नाम स्क्वाड्रन लीडर दानिश है और मुझे तकरीबन 14 से 15 साल एयरफोर्स में हो गए हैं सर्व करते हुए, और अभी करंटली मैं 22 स्क्वाड में अपनी ड्यूटीज़ एज अ इंस्ट्रक्टर पायलट सर अंजाम दे रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें इनवाइट करने के लिए। मेरा नाम फ्लाइट लेफ्टिनेंट हमाद अरशद है। मैं लास्ट 4 ईयर्स से एयरफोर्स में सर्व कर रहा हूँ। करंटली मैं एयर ट्रैफिक कंट्रोल सर्विसेज स्क्वाड के अंदर काम करता हूँ और ड्यूटीज़ अपनी सर अंजाम दे रहा हूँ। सही। अच्छा, अब ज़रा मैं चाहूँगी स्क्वाड्रन लीडर साहब के ज़रा हम ज़रा इस इवेंट के हवाले से बात करें, जिसको ना सिर्फ सरप्राइज डे बल्कि मेरे ख्याल से पाकिस्तान में तो उसको चाय का दिन भी अगर मनाया जाए और हॉस्पिटैलिटी का दिन भी एज अ मनाया जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्योंकि जिस तरीके से हमने हमारे दुश्मन आया और हमने उसको अच्छा साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े पहनाए, उसको नहलाया धुलाया, उसको अच्छी सी चाय पिलाई, उसने चाय की तारीफ़ भी की, और जिस तरीके से वियना कन्वेंशन की हमने पासदारी की दुनिया ने देखा और ऐसी मिसाल कहीं मिलती नहीं है। तो ये जो पूरा एक्सपीरियंस आपका था, स्पेसिफिकली जो रिस्पॉन्ड टाइम था जो कि नहायत ही कम था जब भारत ने दरअंदाजी की, और वो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे, वो अपनी तरफ से सरप्राइज़ देने के लिए आए थे लेकिन खुद सरप्राइज़ हो गए, इस हवाले से बताइएगा। मैम, जो उन्होंने चूज़ किया, जो बुज़दिल होते हैं वो हमेशा रात का अंधेरा चूज़ करते हैं। हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप और जो कि हमारी मिलिट्री लीडरशिप थी, उन्होंने डिसाइड किया कि हम डे लाइट में ये सारा काम करेंगे और बता के किया, और उसके बावजूद भी अगर वो आते हैं और वो हमारे पास हमारे सरजमीन के ऊपर उनको शूट किया जाता है और वो गिरते हैं, और उसके बाद अगर उनको चाय पिलाते हैं, तो ये हमारी मतलब हमारा अच्छा कल्चर, हमारा अच्छा तहजीब और तरीका है कि हम अच्छा ट्रीट किया और हम उनको वापस भी करवा देते हैं एज अ गुड विल जेस्चर, एज अ पीस जेस्चर फ्रॉम आवर पॉलिटिकल लीडरशिप। तो ही शुड बी हैप्पी फॉर दिस, एंड इससे बड़ी बात पीस लविंग कंट्री के लिए और कुछ नहीं हो सकती। बिल्कुल, ये तो खैर बड़ी ज़बरदस्त बात है। जिस तरीके से हमने देखा कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने जिस तरीके से उनको सरप्राइज़ किया और उन पर फौरी अटैक किया, तो जो रिस्पॉन्स टाइम के वाले से मैं आपसे जानना चाहूँगी, ये रिस्पॉन्स टाइम कितना था, कितने बजे से हम स्पेसिफिकली टाइम की बात करें? उनको दिन के टाइम में जिल्लत उठानी पड़ी, दुनिया के सामने उन्होंने जिल्लत और रुसवाई उठाई, कि एग्जैक्टली उस टाइम जो मैं चाहती हूँ जो बच्चे स्पेसिफिकली हमें देख रहे हैं उनको बताएं कि किस तरीके से सारा कुछ हुआ था। मैम, जब ये 26 को उन्होंने किया, उन्होंने सो कॉल्ड पेलोड गिराए, जो कि 20 एयरक्राफ्ट दे आर सेइंग कि हम आए, और उसमें से टोटल 4 ने गिराए और उसमें से एक भी टारगेट पे नहीं लगा। तो to speak of them very unprofessional. Secondly, उल्टा हमारे दरख्त गिरा दिए उन्होंने, देखें exactly, 2 कव्वे मार दिए उन्होंने। They thought that they are militant. So जो हमारे दरख्त और कव्वे वो बेचारे शहीद हो गए। Subsequently अगर आप देखें तो उसके बाद हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जब कहा कि हम रिटेलिएट लाजमी करेंगे, so हमने डे लाइट में उनका जवाब देना चाहा। उसके लिए प्लानिंग हुई मैम। जस्ट फॉर अ 2 minutes फाइट यू हैव टू प्लान फॉर मे बी इन आवर्स। तो आपको घंटों की प्लानिंग करनी पड़ती है, तब जाके ये छोटी सी फाइट जो कि होती है ये एग्जीक्यूट हो पाती है। मतलब ये 2 मिनट में आपने उनकी पूरी की पूरी जो उनकी बाजी थी उसका पासा ही पलट दिया। एग्जैक्टली मैम। सो इसके लिए प्लानिंग आप कह सकते हैं कि इट इज़ स्टार्ट होती है सिंस एकेडमी, आपकी ट्रेनिंग, आपकी तरबियत, और फॉर दैट स्पेसिफिक मिशन आपको जब आप उसको प्लान करते हैं और उसको एग्जीक्यूट करते हैं, प्लानिंग के लिए हमारे लीडरशिप बैठी हुई है, वो प्लान करके देती है, और उसके बाद हमें उसे फील्ड लेवल पे एग्जीक्यूट करना होता है। तो इट्स नॉट दैट ईजी, ईजियर सेड देन डन, लेकिन
اس کے لیے ٹائم اور کیلکولیشنز اور وہ بہت چاہیے ہوتی ہیں ایک چھوٹا سا ٹاسک بھی کمپلیٹ کرنے کے لیے. اچھا یہ بتائیں کہ جب اتنا زبردست قسم کا اور بڑی پسپائی اور بڑی ذلت کا سامنا اٹھانا پڑا بھارت کو اور ہم نے اتنا کمال ان کو سرپرائز دیا, سو مطلب ہم لوگوں میں ہمارا تو جوش اور ولولہ تو آف کورس دینی تھا, لیکن آپ لوگوں کے اندر جو اس وقت جوش تھا, میں چاہوں گی اس والے سے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کے اندر کیا ایکسائٹمنٹ تھی اس وقت؟ میم جب یہ ہوا کہ پاکستان نے ایک طیارہ مار گرایا, پھر اس کے بعد پھر خبر آئی کہ دوسرا مار گرایا, تو وی ور کہ اٹ از 65 اٹس آن, سو اٹ ول گو آن اینڈ دا وار ہیز اسٹارٹیڈ, بٹ سبسیکوینٹلی وہ چیز رک گئی بیکاز آف کہ ہم ان کو صرف شو کرانا چاہتے تھے کہ اگر آپ بار بار کچھ بولیں گے, آپ ہمیں دھمکیاں دیں گے یا آپ اگلی بار بارڈر کراس کریں گے, تو دس واز جسٹ اے ٹیزر, نیکسٹ ٹائم اٹ ول بی ایکچوئل. صحیح. اچھا ایسی تمام تو صورتحال میں کیونکہ آپ لوگوں کی ٹریننگ بھی اتنی سخت ہوتی ہے اور آپ لوگوں کی ٹریننگ اور آپ کے اندر کا جوش و جذبہ اس ٹریننگ کو مزید جو ہے وہ کمال کر دیتا ہے اور پختہ کر دیتا ہے, تو کتنا اس وقت ہوتا ہے کہ نہیں میں نے جانا ہے, مجھے جانے دیں, مجھے جانے دیں؟ میم اگر آپ دیکھیں تو ایوری بڈی وانٹس ٹو گو, ایوری بڈی وانٹس ٹو گو, بٹ مشن از اسپیسیفائڈ, اس میں پھر کس کا دل نہیں چاہتا کہ وہ ٹریگر پریس کرے. سو نارملی یہ ہوتا ہے کہ سلیکٹ ہوتے ہیں, چوز کیا جاتا ہے ان کو, اور اس کے بعد یہ پراپر مشن پلاننگ کے تھرو وہ پائلٹ سلیکٹ ہوتے ہیں اور انہوں نے یہ ڈیوٹی سر انجام دینی ہوتی ہے. صحیح. اچھا ہم اس ایونٹ پہ گاہے بگاہے بات بھی کرتے رہیں گے, ذرا ہم تو ٹریننگ کے حوالے سے بھی ان سے پوچھیں گے. آپ مجھے بتائیں کیونکہ آپ کو ابھی پاکستان ایئر فورس کو جوائن کیے ہوئے 4 سال ہو گئے ہیں, کتنی سخت آپ کی ٹریننگ ہے, کیونکہ یہی کہتے ہیں جو چیز اتنی ٹف بناتی ہے ہمارے پاکستان ایئر فورس کے تمام تو جوانوں کو, وہ ان کی ٹریننگ ہے, جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہم نے کتنا کمال جو ہے بڑے کم رسپانس ٹائم میں ہم نے ان کو بتا دیا کہ بھائی بڑے غلط جگہ پہ آپ نے پنگا لیا. تو آف کورس آپ کی ٹریننگ اور آپ کی مہارت بھی یہ چیزیں تھی, کتنا ٹف تھا آپ کے لیے؟ ڈیفینیٹلی میم ٹف تو تھا ہمارے لیے ٹریننگ کرنا, اس ٹائم اسپین کو گزارنا, اس میں چیزیں سیکھنا. سینگ ہماری یہ ہے کہ فرسٹ وی بریک یو دین وی میک یو. تو ہمیں انیشلی بریک کیا گیا, مولڈیڈ اس انٹو دس مٹیریل, جس کے وہ سینس آف رسپانسبلٹی دی گئی کہ ہمارے شولڈرس کے اوپر رسپانسبلٹی ہے ہمارے ملک کی, اور we just feel very proud to wear this uniform every day because ہم اس فلیگ کو کیری کرتے ہیں اور اسی کے آنر کو اپہولڈ کرنے کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا مجھے ویسے یہ بتائیں, آپ لوگوں کی ٹریننگ بڑی سخت ہوتی ہے, بہت زیادہ ٹریننگ سخت ہوتی ہے, اور اس میں جو آپ کی سینئرز ان کا بھی بڑا کردار ہوتا ہے, وہ بھی آپ کو کافی زیادہ کہیں نہ کہیں جگہوں پہ نا آپ کو ہلکی سے اور مزید کچھ نہ کچھ چیزیں کر دیتے. تو یہ مجھے بتائیں سر, یہ کیا پرانی اپنی رنجشیں نکال رہے ہوتے جو آپ کے پرانے سینئرز نے آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ میم جو آپ کام کرتے ہیں وہ آپ نے کسی نہ کسی سے سیکھا ہوتا ہے, تو ان کے ساتھ ان کے سینئرز نے کیا ہوتا ہے, پھر سینئرز ہمارے ساتھ نیچے کرتے ہیں, وی پاس اٹ آن, اٹس اے لیگیسی. لیکن اس کے بغیر میم آپ رف اینڈ ٹف نہیں ہو سکتے. میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی, جو ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاکستان ایئر فورس کے جوان جو اتنے رف اینڈ ٹف اتنے اسٹرانگ ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں, تو آپ نے بتایا کہ ٹریننگ آف کورس اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ ہے اس کا. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ دانش احمد صاحب موجود تھے, ہمارے ساتھ حماد ارشد موجود تھے, آپ دونوں کا بہت زیادہ شکریہ. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.